बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मलगरो ज़ेम आर ये इस्माइल जानी उता सुगोरे इन्फॉर्मेटिव चैनल मलगरो डेर मलगरी माना दा सवाल के चार इस्माइल भाई तो बदी मानी वीडियो साझा कच्चे संग मंग देव चा आईडी पर यू क्लिक मानी तो चा आईडी ख़त्म को मुकम्मल पर रिपोर्ट माने चा आईडी मुकम्मल और ख़त्म को मुकम्मल अकाउंट वाले हिक को नो बदी मानी वीडियो जोड़ा कमल करो नन बदी वीडियो को मुंगा तास तखाई संग तास चा आईडी हिक कई यो मलगरी सोच तास संग यो मलगरो दा वीडियो बखकार की पकार रावले गलती की चरे में इस्तेमाल मिसाल का तास चर सोक तंगवी दा आईडी तास हिक कोले शई तो टोले तरीका बस तास बदी वीडियो के खायम के संग तासो चा आईडी हैक कई दा आईडी मुकम्मल और ख़त्म कई नो मलगरो दो टोल नमक के राजू वीडियो तरफ तो मलगरो टोल नमक के तो चैनल ने सब्सक्राइब करें इन्फॉर्मेटिव वीडियो चैनल सब्सक्राइब कई बेल आइकन माली ज़रूर क्लिक हो गई नो वीडियो नोटिफिकेशन तक तो टोल नमक के राजी और फ्रेंड लाइक कमेंट ज़रूर कोई बड़ी मैंने सच चीज़ें की बड़ी जमूंगा उस सलबजाई की नो राजू मलगरो वीडियो तरफ था ठीक शो फ्रेंड टोल नमक के तासल ज़रूरी दी तासो बलाड शई फेसबुक ته ټیک شو फेसबुक تاسو نه انسټال تاسو ور پلی سٹور نه خپل फेसबुक انسټال کړئ ٹھیک شو फेसबुक انسټال کېدو نه بعد به تاسو फेसबुक اوپن کړئ ٹھیک ده फेसबुक چې تاسو کله اوپن کوملګرو نو تاسو براشي مثال تاسو ملګری تنګي کنه یو ملګری دغه تاسو تنګي مثال دا چې کومه دا ټیک شو دی پروفایل چې کوم دی آیډي چې کوم دا زه هک کول غواړم دا ختمول غواړم تاسو به یو کار وکړئ ملګرو تاسو به 3 ډاټس چې کوم دي دې باندې به تاسو کلیک وکړئ ټیک شو درې ټکي چې تاسو ته کوم پرې ګوټ کې ښکاري په دې کلیک نه بعد ملګرو تاسو راشي کاپی لینک ټو پروفایل دا پروفایل لینک چې کوم دی دا به تاسو کاپی کړئ ټیک شو ملګرو دا ما کاپی کو د دې نه بعد ملګرو بیا تاسو به 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو ته फाइंड सपोर्ट और रिपोर्ट प्रोफाइल په دې باندې وتاسو کلیک وکړئ ټیک شو ملګرو بیا تاسو ته ډېر آپشنز درکړي پیک نیم پیک اکاؤنٹ ټیک شو ډېر آپشنز دی بدی کې نو تاسو بدی پیک اکاؤنٹ باندې کلیک وکړئ ټیک ده په دې باندې وتاسو کلیک وکړئ په دې چې ملګرو تاسو کله کلیک وکړو نو بیا وتاسو راشي په نیکسټ باندې کلیک وکړئ ټیک ده په نیکسټ باندې ملګرو تاسو کله کلیک وکړو نو بیا وتاسو راشي ٹھیک شو دا به ډن کوي ټیک شو ټیک شو چې کله تاسو ډن کوم ملګرو نو بیا به تاسو راشئ دا کم 3 ډاټس چې تاسو ته ښکاري ملګرو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ ټیک ده دې چې کله تاسو کلیک وکړل ته لیکلي دي ریپورټ ا پرابلم रिपोर्ट प्रॉब्लम माने बता सो मलगरो क्लिक को कई ठीक दा रे कला तासो क्लिक को नि बिया बेलता तासो तरीके ले प्रोफाइल टाइमलाइन ठीक छो भाई प्रोफाइल टाइमलाइन में तासो क्लिक को कई मलगरो तासो चिकम लिंक तासो मलगरो कॉपी करे दा गजना प्रोफाइल ना बता सो मलगरो त पदी माने क्लिक को कई गोतो बिकी दे गबल त पेस्ट कई ठीक छो लिंक बता सो तल तराशी ने पेस्ट डबल त पेस्ट कई बिया बता सबमिट कई ठीक छो دا به تاسو ته سبمیټ کړئ ټیک ده دا به ډن کوي بیا به تاسو ته سبمیټ کړئ ټیک شو थैंक यू फॉर सेंडिंग अस योर फीडबैक मलगरो दा आईडी पर 24 घंटों की दंद ख़त्म शी और मलगरो की वीडियो में खुशी चैनल सब्सक्राइब कई और वीडियो ज़रूर लाइक कोई और डेरा मनना आबाद और खादू सही दुआ की मुयाद साथ अल्लाह पामान।